वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका शेब हुसैनी और आप देख रहे हैं शेब अमलियात यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप भाईजान सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ज़मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मोहताज ना करे। तो प्यार दोस्तों, आज ख़ास अमल बताऊंगा। आँखों में रूहानी ताकत का करंट, हाथों में, पाँव में, यानी जहाँ देखोगे रूहानी ताकत का करंट पैदा होगा और जो बोलोगे मुंह से वो हो जाएगा। तो तरतीब सारी बता देता हूँ। अगर आपका कोई अमल काम नहीं करता, जैसे कोई तावीज़ वगैरह लिखते हैं तो उनका काम नहीं करता, वो बोल रहे थे कि वही कोई ऐसा अमल बताएं। और जो आज अमल बता रहा हूँ ना, उसके बाद कोई भी रूहानियत का अमल, जैसे कोई अमल काम करता है तो मैं नहीं बताऊं तो कोई मसले की बात नहीं है, क्योंकि ये आज ख़ास अमल बता रहा हूं। तो आप इसको ही पकड़ के रखें तो सारी अमलियात के काम आपके बनते चले जाएंगे। रूहानियत पैदा होगी, रूहानियत काम करेगी, रूहानियत से काम किस तरह से ले सकते हैं, इससे सब कुछ आपका हो जाएगा। और कि आप इससे हाजात भी अपनी पूरी कर सकते हैं। और तावीज़ को आप इसको फूंक मार देंगे, तावीज़ को ये अमल पढ़ के, तो तावीज़ गोली की तरह काम करेगा। तो प्यार दोस्तों, तब तक के लिए आपसे मैं छोटी सी गुजारिश करता हूँ, जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर लें, ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास आए और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। तो प्यार दोस्तों, प्यारे भाइयों, प्यारे बहनों, हम चलते हैं अपनी अमल की जानिब में। आपको आज अमल बताता हूँ रूहानी ताकत का एक ख़ास करंट पैदा करने वाला अमल, और जो आपके तावीज़ात गोली की तरह काम करेंगे। तो नाजायज़ किसी पे भी ना करें, क्योंकि ये जो अमल दे रहा हूँ ना, इससे आपके अमाल बहुत काम करेंगे। यानी नज़र रख के जो बोलोगे ये पढ़ के वो हो जाएगा। तो प्यार दोस्तों, आपने किस तरह से इसको पढ़ना है, आपने उरूज माह में इसको आपने पढ़ना है। पहले तरतीब बता देता हूँ, फिर आपको अमल बताता हूँ अमल कौन सा है। उरूज माह में आपने इसको पढ़ना है और आपने इसको ज़्यादा से ज़्यादा रात को 12 बजे के बाद, आपने जुम्मा के दिन रात को 12 बजे के बाद आपने इसको पढ़ना है। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप 15 मिनट तक पढ़ लें। ये टोटली के इसका दिन कोई मुकर्रर नहीं है, और इसका ख़ास करंट जब आपके पास आ जाए तो उसके बाद 41 मरतबा रोज़ाना इसको आपने पढ़ लेना है। उसके बाद आपके सारे अमाल काम करने लग जाएंगे। और करंट कैसे पैदा होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो अमाल जैसे आप पढ़ेंगे रोज़ाना 15 मिनट, तो आपके जिस्म में एक करंट सा आ जाएगा। तो उसके बाद जब आप तावीज़ लिखेंगे तो ये अमल आपने 7 बार पढ़ के तावीज़ पे दम करना है। तावीज़ पे जैसे दम करेंगे तो वो तावीज़ गोली की तरह काम करेगा। तो प्यार दोस्तों, उरूज माह में 15 मिनट आपने ये अमल पढ़ना है डेली के हिसाब से। फिर आपने आज़मता भी करना है। 7 दिन के बाद, 3 दिन के बाद, 11 दिन के बाद आपने आज़मता करना है। अगर आपका ये रूहानी आप देखेंगे ना सॉरी कि आप जब बैठे हैं ना ऐसे, तो आपका एक करंट पैदा होगा। जब आप इसको किसको भी पढ़ेंगे, जैसे कोई भी अमल पढ़ते हैं या ये अमल पढ़ेंगे, तो आपको ऐसे हाथों में करंट, आँखों में करंट और जिस्म में करंट ही करंट पैदा होगा, जो रूहानी ताकत का एक ख़ास करंट है। लोग तलाश कर रहे होते हैं ऐसे अमाल को। मैं ऐसे यहाँ पे इजाज़त भी दे देता हूँ और खुला अमल भी दे देता हूँ हक़ सच का। अल्लाह पाक मुझे हक़ सच बोलने की तौफ़ीक अता फरमाए। तो हम चलते हैं अपनी अमल की जानिब। अमल मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूँ, आप इसको याद कर लें या फिर देख के पढ़ लें, तो उसमें कोई मसले की बात नहीं होती। जैसे आमिल साहब बोलते हैं कि ये याद नहीं होगा तो ये काम नहीं करेगा, मगर कि ये याद नहीं होगा तो फिर भी ये काम करेगा, क्योंकि भाई देख देख के भी आप पेपर पे लिख के भी आप इसको पढ़ सकते हैं। तो ये अमल है, मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबहान अल्लाह अल कादिर व अल काहिर अल कवी अल काफ़ी या हय्यु या कयूम ला हुल्ला वला कुव्वते इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम
یا حنان یا منان ذوالجلال والاکرام، یہ روحانی طاقت کا ایک خاص عمل ہے، بہت بڑا خاص، جو آپ اس کو 7 بار پڑھ کے اور تعویذ پہ سے پھونک مارو گے تو تعویذ والا جو بندہ ہے نا وہ گھر بھی نہیں پہنچے گا، اس کا کام ہو جائے گا، وہ گھر بھی نہیں پہنچے گا۔ جیسے کوئی بھی لوگ آپ کے پاس آتے ہیں کوئی کام کروانے کے لیے، کوئی مسئلہ ہو، بیماری کا مسئلہ ہو، یا پھر جادو جنات کا مسئلہ، کسی کا محبت کا مسئلہ ہو، یا کسی کا روزگار کا مسئلہ ہو، کسی کا روٹی شوٹی کا مسئلہ ہو، تو آپ وہ تعویذ اس والا مرض والا بنا کے اس کو 7 بار پڑھ کے اس عمل کو، اور آپ اس کے تعویذ کے اوپر اپنے پھونک مار دینی ہے۔ جیسے آپ پھونک مارو گے، اس کو دو گے، بسم اللہ پڑھ کے اس کے دے دینا، تو آپ نے پھر آپ کا کام بنتا چل جائے گا۔ اور یہ عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے 2-4 آپ نے الفاظ بولنے ہیں۔ رات کو جب آپ 12 بجے کے بعد یا 12 بجے آپ پڑھیں گے یہ اعمال، اور عروج ماہ میں جمعہ کا دن تو 15 منٹ آپ نے اعمال پڑھنا ہے، اور آپ نے کعبہ کی طرف منہ کر کے پڑھنا ہے، اور آپ نے وضو وغیرہ پاک صاف ہو کے اور پھر پڑھنا ہے۔ تو پہلے آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اول نام اللہ کا، دوسرا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور تیسرا نام چاروں یاروں کا، انادی دعا لڑے اور میرا کام چڑھے۔ ایسے آپ نے ہر عمل سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے، اور ایک لفظ آپ ضرور یاد کر لیں، اور یہ لفظ آپ ہر تعویذ سے پہلے پڑھیں۔ کیا پڑھنا ہے آپ نے؟ استاد حکیم لقمان حکمت کے بادشاہ کی۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے اول نام اللہ کا، دوسرا نام محمد پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، تیسرا نام چاروں یاروں کا، انادی دعا لڑے میرا کام چڑھے۔ تو آپ نے حکیم لقمان یہ بھی اپنے الفاظ بولنے ہر عمل سے پہلے، عمل تب کام کرے گا۔ یہ دل کے راز ہیں، ایسے ہی بتا دیتا ہوں تاکہ جو میرے جاننے والے ہیں، جو مجھ سے محبت کرتے ہیں، میرے شاگرد لوگ ہیں، تو اس کو کر سکیں۔ اور یہ اصل حقیقتی راستہ جو عملیات کا ہوتا ہے یہی ہوتا ہے کہ اپنے عمل سے پہلے بولنا ہے کہ استاد لقمان حکیم حکمت کے بادشاہ کی۔ پھر آپ نے بولنا ہے کہ اول نام اللہ کا، دوسرا نام محمد پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور تیسرا نام چاروں یاروں کا، انادی دعا لڑے میرا کام چڑھے۔ پھر آپ نے یہ عمل پڑھتے آپ نے رہنا ہے، جو میں نے آپ کو عمل پڑھ کر سنایا۔ تو پھر عازم تھا آپ نے کیسے کرنا ہے۔ جیسے سامنے والے لوگ آپ کے پاس آتے جاتے ہیں، آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگوں کو کہ لوگ آتے جاتے ہیں، تو پھر یہ 7 بار عمل پڑھ کے اگر کوئی آ جاتا ہے آپ کے پاس بیٹھ جاتا ہے، تو آپ یار بولتے ہیں کہ اس کو اٹھانا ہے، کہ یہ تنگی کر کے رکھا ہے یہاں پہ آ کے بیٹھ گیا ہے، تو یہ ایسے مذاق کر رہا ہے، یا پھر کوئی آتا ہے وہ تنگ کر دیتا ہے، تو اس کو آپ نے عمل کو عازم طرح سے کرنا ہے۔ آپ نے اس کو 7 بار پڑھ کے اور ذہن میں رکھنا ہے کہ فلاں بندہ یہاں سے اٹھ جائے، پھونک مار دینی ہے 3 سیکنڈ کے اندر۔ اگر بندہ وہاں سے اٹھ گیا تو عمل آپ کا بحال ہو چکا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ اس عمل کو پڑھ دینا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ بالکل خاص عمل ہے، اور آپ نے نظر رکھ کے جو چاہے بول دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی کو آپ محبت میں پھنسانا چاہتے ہیں، جائز محبت، حرام نہ کرنا، اللہ کا واسطہ ہے آپ لوگوں کو، تو ایسے عمل میں دینا ہی بند کر دوں گا۔ یوٹیوب کو بھی ایسے سمجھو تالا لگا کے رکھوں گا، پھر پتہ تو مجھے چل جاتا ہے اگر کوئی بھی غلط کام کرتا ہے میرے عمل سے، تو الٹا وار میرے پاس ہی آتا ہے، اور مجھے سب پتہ چل جاتا ہے کہاں پہ کس نے عمل کیا اور غلط اس کو آپ نے چلایا، تو وہ ضائع ہو جائے گا، نقصان دے گا، پھر مجھے بھی نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ تو اللہ کے لیے آپ ناجائز کسی پہ بھی نہ کریں۔ تو محبت کے لیے ایسے ہی آپ پھنسانا چاہتے ہیں، اس کو 7 بار پڑھ کے دم کریں گے تو 1 سیکنڈ کے اندر وہ محبت میں گرفتار ہو جائے گا۔ یہ باتیں میں بتانا نہیں چاہتا تھا، مگر کہ بتا رہا ہوں کہ اس کو گرفتار کریں، یعنی کہ جیسے آپ روزگار وغیرہ کسی سے کروانا چاہتے ہیں، کسی آفیسر کو پھنسا لیں، بڑے آدمی کو، اس سے جاب وغیرہ لے لیں، باقی کہ ایسے نہیں لڑکی کو پھنسا کے
या फिर लड़के को अस्तगफिरुल्लाह। तो ऐसा काम नहीं करना। बाकी के अपनी फ़ायदे के लिए जो रोज़गार करता है, जो बिज़नेस वगैरह करता है, तो उसको आपने फूंक मार के बिज़नेस में अपनी में फंसा देना है। तो ऐसे ही आपका अमल आपने ऐसे ही चेक करना है कि मेरा अमल काम करता है नहीं करता। 7 बार पढ़ के आपने किसी के ऊपर भी फूंक मार देनी है। तो इसलिए स्टॉप कर दिया, कुत्ता भौंक रहा था पीछे से, तो इसलिए। तो ऐसे ही आपने तावीज़ को 7 बार से दम करना है, फलां बिन फलां का बंदा काम बने, ऐसे करके आपने दम करना है। फिर फूंक मार के ऐसे आपने दे देना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के फिर दे देना है उसको। तो इंशाल्लाह जब घर भी नहीं पहुँचेगा तो उसका काम हो जाएगा। ये रूहानी ताकत का एक ख़ास अमल था जो मैंने आपकी खिदमत में हाज़िर किया है। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त, ढेर सारा प्यार आप भाई बहनों के लिए। किसी दूसरी वीडियो में मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।